साल 2026 और दिन था 9 और 10 अप्रैल का कि जब भारत के राज्य महाराष्ट्र के एक अमरावती नाम के इलाके में अचानक से लोगों के मोबाइल पर बहुत सारे गंदे फोटोज और वीडियोस आना शुरू हुए। मतलब व्हाट्सएप हो, इंस्टाग्राम हो या फिर खास तौर से टेलीग्राम हो, सारे ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर बहुत सारी गंदी वीडियोस वायरल होना शुरू हो गई। अब वायरल होने वाली ये वीडियोस कि जिनकी तादाद भी 1, 2, 5 या 10 नहीं बल्कि सैकड़ों में थी और जो लोगों को पहले ही गुस्सा दिला रही थी, इनके अंदर कुछ अहम हैरान कर देने वाली चीजों को भी नोटिस किया जा सकता था। पहली हैरान कर देने वाली चीज कि जिसको नोटिस किया जा सकता था वो ये थी कि इन अलग अलग वीडियोस के अंदर जितनी भी अलग अलग लड़कियां नजर आ रही थीं, वो लगभग सारी की सारी ही या तो हिजाब के अंदर थी या फिर बुर्के वगैरह में थी। जबकि जो दूसरी चीज नोटिस की जा सकती थी वो ये थी कि इन तमाम वीडियोस के अंदर लड़कियां तो अलग अलग नजर आ रही थीं, मगर इन सारी ही अलग अलग लड़कियों के साथ हर वीडियो के अंदर लड़का एक ही नजर आ रहा था और वो लड़का था सिर्फ और सिर्फ 19 साल का अयान। ये पूरी कहानी भी इसी अयान और इसके एक बहुत पक्के दोस्त उजैर के साथ शुरू होती है। रिपोर्ट्स में बताया गया है कि ये बहुत ही पक्के दोस्त थे, ऐसे दोस्त के जो आम तौर पर लगभग हर दिन ही मिला करते थे। मगर फिर अचानक से एक वक्त ऐसा आया कि जब उजैर की अयान से कई दिनों तक मुलाकात नहीं हो सकी और कई दिनों के बाद जाकर जब मुलाकात हुई तो उजैर ने अयान से शिकायत की कि भाई तुम हमसे आजकल मिल नहीं रहे हो, हमें पूरी तरीके से वक्त नहीं दे रहे हो, लगता है कि तुम बदल चुके हो। शुरू में तो अयान खामोश रहा, मगर फिर अपना मोबाइल खोला और मोबाइल के अंदर मौजूद उजैर को कुछ ऐसी तस्वीरें दिखाई कि जिसको देखकर उजैर काफी हैरान हो गया। वो तस्वीरें या वीडियोस किसी खूबसूरत लड़की की थीं कि जो लड़की अयान के साथ ही किसी होटल के कमरे में या इसी तरह की ही किसी दूसरी प्राइवेट जगह पर मौजूद थी। और जाहिर है प्राइवेट जगह पर ली गई ये जो तस्वीरें थीं या वीडियोस थीं, ये नॉर्मल तो बिल्कुल भी नहीं थी। अब इनको देखकर उजैर ने बिल्कुल वही सवाल किया कि जो इस तरह के लोग करते हैं। मतलब थोड़ी छपरी और गिरी हुई जबान में कहा जाए तो उसने यही कहा कि भाई तुमको ये लड़की कहाँ मिली और तुमने इसको कैसे पटाया। जवाब में अयान ने अपने दोस्त उजैर को अपनी कहानी सुनाई कि किस तरह से वो अपनी महंगी और आलीशान गाड़ी से रोड से गुजर रहा था कि तभी अचानक से उसको रोड के किनारे पर खड़ी हुई ये लड़की मिली कि जो किसी सवारी का इंतजार कर रही थी। उसने गाड़ी रोककर उससे पूछा क्या वो उसकी कोई मदद कर सकता है। जवाब में लड़की ने कहा कि कुछ दूरी पर ही उसका कोचिंग सेंटर है, वहां पर उसको पहुंचना है, अगर वो उसको लिफ्ट दे देगा तो वो वक्त पर पहुंच जाएगी, वरना नहीं पहुंच पाएगी। तो अयान ने उसको लिफ्ट दे दी, उसके कोचिंग सेंटर तक पहुंचा दिया और इस तरह से इन दोनों का पहला इंटरेक्शन हुआ। मगर इसके बाद ही अयान फिर से उन्हीं आसपास के ठिकानों पर ही गश्त करता रहा कि किसी तरीके से दोबारा मुलाकात हो, तिबारा मुलाकात हो। और ये मुलाकातें होती भी रहीं और धीरे धीरे ये दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में आ गए। और हैरानी की बात तो ये है कि सिर्फ अगले 4 से 5 दिनों के अंदर ही ये दोनों एक दूसरे के इतने क्लोज हो गए कि फिर उस कंडीशन में भी पहुंच गए कि जिसकी तस्वीरें अयान की तरफ से उजैर को दिखाई जा रही थीं। मगर शॉकिंग बात यह है कि अयान अब यहीं पर नहीं रुका। उसका महंगी गाड़ी के जरिए से वो पूरा पैतरा कि जो पहली बार में काम कर गया था, उसने अब उसी पैतरे को या उसी तरह के ही बाकी पैतरों को अपना अपना कर अलग अलग लड़कियों को टारगेट करना शुरू कर दिया। अलग अलग लड़कियां उसके कांटेक्ट में आती और वो बिल्कुल उसी पैटर्न को दोबारा से दोहराता। मतलब किसी तरह से उनको एक प्राइवेट जगह पर ले जाता, फिर उनके साथ वो सब कुछ करता कि जो कर सकता था और उसी लम्हे में ही उनके फोटोज और वीडियोस भी कैप्चर करता। ये सिलसिला एक के बाद एक काफी लंबा चला और वो लड़कियां कि जो इसके कांटेक्ट में आ रही थीं, उनका नंबर भी बढ़ता चला गया। शुरुआती स्टेज पर तो जब ये केस खुलना शुरू हुआ था तो बहुत सारे मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर और खास तौर से सोशल मीडिया पर ये दावा किया जा रहा था कि इस तरह की लड़कियों का नंबर 180 के करीब है, जबकि जो वायरल होने वाले वीडियोस हैं वो भी लगभग 300 के पार हैं। मगर एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से आए हुए स्टेटमेंट के मुताबिक अभी तक इस मामले में सिर्फ 8 से 9 लड़कियों के होने की ही पहचान मिली है, जबकि वायरल होने वाली वीडियोस का भी जो एक बड़ा नंबर बताया जा रहा था वो भी दावे वाले नंबर से कम नजर आ रहा है। शुरुआती स्टेज पर इस केस को एक कम्युनल रंग देने की भी कोशिश की गई थी, मगर धीरे धीरे ये कंफर्म हो गया कि इस पूरे मामले में कोई धार्मिक एंगल नहीं है। जैसे ही ये पूरा मामला दुनिया के सामने खुलना शुरू हुआ तो वैसे ही हर किसी के दिमाग में यही सवाल आ रहा था कि आखिर एक के बाद एक इतनी ज्यादा लड़कियां एक ही लड़के के कांटेक्ट में कैसे आ सकती हैं, उससे बेवकूफ कैसे बन सकती हैं। और आखिर अयान ने भी ऐसा कौन सा तरीका या ऐसा कौन सा पैतरा अपनाया
کہ وہ ایک کے بعد ایک اتنی آسانی کے ساتھ اتنی زیادہ لڑکیوں کو اپنے جھانسے میں لیتا چلا گیا۔ تو ساتھیوں، جب 9 اور 10 اپریل کے قریب میں اچانک سے یہ تمام فوٹوز اور ویڈیوز وائرل ہونا شروع ہوئے تو پورے کے پورے علاقے میں ہی ہنگامہ مچ گیا، گدر مچ گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ پورا معاملہ پہلے اس لوکل علاقے سے نکل کر مہاراشٹر میں چرچاؤں میں آیا اور اس کے بعد مہاراشٹر سے بھی نکل کر پورے کے پورے دیش میں چرچاؤں میں آ گیا۔ اگلے 1 سے 1.5 دن کے اندر اتنا ہنگامہ مچا کہ بڑے بڑے ادھیکاریوں، ودھائکوں، نیتاؤں سب کا اس پر بیان آنے لگا۔ پولیس نے اپنی طرف سے ہی سنگیان لیا اور 11 اپریل کو اس معاملے میں پہلے بندے کو حراست میں لیا۔ یہ پہلا بندہ کوئی اور نہیں بلکہ یہی ایان تھا کہ جس کا نام ایان عرف تنویر احمد بتایا گیا۔ پولیس کی طرف سے دی گئی جانکاری کے مطابق یہ کالج میں 2nd ایئر کا اسٹوڈنٹ ہے اور اس کے جو فادر ہیں وہ پرانی گاڑیوں کو خریدنے اور بیچنے کا کام کرتے ہیں۔ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ کیونکہ اس کے فادر کا 2nd ہینڈ گاڑیوں کو بیچنے اور خریدنے کا کام ہے تو اسی وجہ سے ان کے پاس اکثر آنے اور جانے والی اچھی اور مہنگی گاڑیاں کھڑی رہتی ہیں اور انہی گاڑیوں کا ہی یہ ایان بھرپور استعمال کیا کرتا تھا نئی لڑکیوں کو ٹریک کرنے کے لیے۔ جی ہاں، یہ لڑکا کالج یا اسکول یا اس طرح کے جتنے بھی اس کے ٹھکانے رہے ہوں گے وہاں پر آئے دن الگ الگ مہنگی اور عالیشان گاڑیوں کو لے کر پہنچا کرتا تھا اور اسی کے ذریعے سے ہی کم عمر لڑکیوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کی کوشش کیا کرتا تھا۔ اس کے علاوہ اس نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کو بھی بالکل اسی طریقے سے ہی مینج کر رکھا تھا، مطلب اس کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر مہنگی الگ الگ گاڑیاں یا پھر اسی طرح کی باقی چیزیں نظر آتی تھیں کہ جن کے ذریعے سے وہ ہمیشہ شو آف کرتا رہتا تھا۔ کل ملا کر وہ اپنی ریئل زندگی میں اور اس کے علاوہ انٹرنیٹ کی دنیا میں دونوں جگہ پر ہی وہ اپنے آپ کو امیر اور اوقات میں بڑا دکھانے کی کوشش کرتا تھا اور اسی کے ذریعے سے ہی پھر کم عمر لڑکیوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کیا کرتا تھا۔ حالانکہ اب سچائی تو یہ ہے کہ وہ ایک بڑی ہی کامن اور مڈل کلاس فیملی سے بلونگ کرتا ہے۔ فی الحال اب اگر آگے بڑھیں تو اس کیس میں ایان کو حراست میں لینے کے بعد پولیس نے جب اس کے اوپر پریشر ڈالنا شروع کیا تو اس نے سب سے پہلے اپنے دوست عزیر کا نام قبولا۔ یاد رہے کہ اس کیس میں یہ عزیر ہی ہے کہ جس نے ان تمام فوٹوز اور ویڈیوز کو لیک کیا ہے۔ جی ہاں، ایان جو بھی فوٹوز اور ویڈیوز آئے دن بناتا تھا وہ ظاہر ہے اپنے دوست عزیر کو دکھاتا تھا اور پھر یہ عزیر یا تو ایان کی رضامندی سے ہی یا پھر چپکے سے کسی طریقے سے وہ سارے فوٹوز اور ویڈیوز اپنے پاس بھی اسٹور کر لیا کرتا تھا۔ ایک عرصے تک ان دونوں کے بیچ سب کچھ یوں ہی چلتا رہا، مگر پھر پیسوں کے لین دین کی وجہ سے ان دونوں کے بیچ اچانک سے جھگڑا ہوا۔ اسی جھگڑے میں ہی عزیر کی طرف سے ایان کو ان فوٹوز اور ویڈیوز کو لیک کرنے کی دھمکی دی گئی۔ جواب میں ایان کی طرف سے بھی یہی کہا گیا کہ جو کرنا ہے کر لو، کیونکہ شاید ایان نے اس کی اس دھمکی کو سیریس نہیں لیا اور پھر عزیر نے اپنے الگ الگ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے تھرو اس کو دوسروں کو شیئر کرنا، اس کو فارورڈ کرنا شروع کر دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ پہلے تو لوکل علاقے میں اس پورے معاملے کی سنسنی پھیلی، اس کے بعد پورے مہاراشٹرا میں اور اس کے بعد تو پورے بھارت دیش کے اندر ہی اس معاملے کی چرچائیں ہونے لگی۔ اب تک اس پورے معاملے میں ایان اور عزیر سمیت لگ بھگ 6 سے 7 یا 8 لوگوں کو گرفتار کیا جا چکا ہے، جس میں کسی کے اوپر تو کم عمر بچیوں کے ساتھ غلط کام کرنے کا، ان کی فوٹوز اور ویڈیوز بنانے کا آروپ ہے، جبکہ کسی کے اوپر ان ویڈیوز کو لیک کرنے یا اس کو آگے شیئر کرنے کا آروپ ہے، تو کچھ دیپک جیسے ایسے نام بھی شامل ہیں کہ جن کے اوپر فلیٹ یا وہ کمرہ مینج کرانے کا آروپ ہے کہ جس کمرے یا فلیٹ کے اندر ہی اکثر ایان ان کم عمر بچیوں کو لے کر جایا کرتا تھا۔ تو دوستو، یہ تھی مہاراشٹرا اسٹیٹ کے ایک لوکل علاقے کی وہ شرمناک کہانی کہ جو پچھلے کئی دنوں سے ہی میڈیا اور سوشل میڈیا پر ہر طرف وائرل ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی اس ویڈیو کے ذریعے سے آپ لوگوں کو بہت کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔ ویڈیو اگر انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور ایسے ہی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔